बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाइव फ्राम ज़र न्यूज़ में आपको खुश आमदीद कहते हैं और मैं हूं जुल्फ़कार बीर। नाज़रीन, शंघाई ताउन तंजीम का इजलास इस्लामाबाद में होने जा रहा है। ये इजलास हो या इससे पहले जो भी हुकूमती मामलात हैं उसमें जो मुल्की मईशत है वो नंबर 1 उसको करार दिया गया है कि जब तक मुल्की मईशत ठीक नहीं होगी उस वक्त तक ये मसाइल जारी रहेंगे और आवाम की ज़िंदगी भी वो आसान नहीं होंगे। इस वक्त अगर हम पाकिस्तान की बात करें और बिलखुसूस मौजूदा हुकूमत का जिक्र करें तो बहुत सी ऐसी तरजीहात का तयन किया जा रहा है जिसके ज़रिए मुल्की मईशत को मजबूत बनाया जा सकता है और उन शोबों में तरक्की लाकर मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न किया जाता है। इन शोबाजात में अहम जो है वो मादनियात है, ज़राअत है और इसके अलावा सैरो सियाहत है। ये तीनों शोबे अगर हम देखें तो ज़िला चकवाल इन तीनों शोबों में सर फहरिस्त है। मादनियात के हवाले से पूरी पट्टी मौजूद है जहाँ पर कोयला निकल रहा है, नमक मौजूद है और दीगर और इकसाम की जो कुदरती चीज़ें हैं वो इन पहाड़ों से निकल रही हैं। इसी तरह ज़राअत का अगर हम जिक्र करें तो ये मट्टी सोना उगलने वाली मट्टी है और यहाँ बड़ी ज़रखेज़ मट्टी पाई जाती है। कहने को तो ये बारानी इलाका है लेकिन समाल डैम्स की ये जन्नत है, हर तरफ पानी मौजूद है, बस थोड़ी सी प्लानिंग की ज़रूरत है। इसी तरह सैरो सियाहत के शोबे की तरफ आए तो साल्ट रेंज से लेकर बहुत सी ऐसी चीज़ें मौजूद है इस ज़िले में क़िले मौजूद है, तारीख़ छुपी हुई है और फिर और ऐसी चीज़ें इस ज़िले में पाई जाती हैं कि बस थोड़ी सी तवज्जो दी जाए तो उससे ही बहुत कुछ कमाया जा सकता है। माजी में भी कई बार दावे किए गए कि सेहत को लेकर वो तरक्की दी जाएगी, इसी तरह मादनियात और फिर ज़राअत का जिक्र होता रहा, लेकिन जिस तवातर के साथ काम होना चाहिए वो नहीं हो पाया। यही वजह है कि न सिर्फ चकवाल पसमानदा है बल्कि पूरा पाकिस्तान ही पसमानदा रह गया है। अब जिक्र हो रहा है इन शोबों में तरक्की का तो हम उम्मीद कर सकते हैं कि इन चीज़ों में हकीकत का रंग भरा जाएगा और जब इस पे काम होगा तो यकीनी तौर पर जो चकवाल है, चकवाली हैं, उनके मुक़द्दर जाग जाएंगे। आज इसी टॉपिक को लेकर हम गुफ्तगू करेंगे। लाइव फ्राम ज़र न्यूज़ का जो पैनल है हस्बे मामूल मौजूद है। सीनियर साफ़ी चेयरमैन प्रेस क्लब ख्वाजा बाबर सलीम, सीनियर साफ़ी राजा इफ्तिखार अहमद शरीके गुफ्तगू है। ख्वाजा साहब, ये जो तीनों शोबे मैंने गिनवाए हैं, आप अरसा दराज से सहाफ़त कर रहे हैं, लिख रहे हैं, इन पर बोल भी रहे हैं, बहुत काम कर रहे हैं। कितने मौक़े हैं चकवाल के लिए ये जो अब हुकूमती तरजीहात सामने आ रही हैं? उसमें मीर साहब मौके के आज ही बिल्कुल हम कह रहे हैं कि ये जो साल्ट रेंज है ये ना सिर्फ पूरे पाकिस्तान की इलाके की बल्कि ये पूरी दुनिया की जो है ये सारी इकानमी जो है ना उसको तब्दील करने की इसमें पोटेंशियल मौजूद है। और ये 18 ये मतलब 150-200 साल पहले ये डॉक्टर जी उसने साल्ट रेंज के सर्वे में इसको मादनियात का अजायब घर करार दिया है साल्ट रेंज का। तो मादनियात का अजायब घर का मतलब ये है कि इसमें सोना भी मौजूद है, यूरेनियम भी मौजूद है, प्लाटीनम मौजूद है, बल्कि वो दुनिया की हर चीज़ जो कुदरत के मैं कहता हूँ गुमगश्ता जो खजाने हैं वो इसके अंदर दफन है। तो अब ये इधर कनेडा अमेरिका में आप अगर ये इनकी हिस्ट्री अगर देखें तो ये अभी इनको कोई इनकी तारीख कोई इतनी पुरानी नहीं है जिस तरह हम दावेदार हैं। इधर 5000 साल पुराना कटास राज की हम बात कर रहे हैं। आप कह रहे हैं टूरिज्म में इससे बड़ा पोटेंशियल क्या है कि मतलब 1.5 अरब की आबादी सिर्फ हिंदुस्तान में है। तो अपने 25 करोड़ आप इधर लाएं तो ये 2.25 करोड़ दुनिया का तकरीबन आधा जो है ना ये इधर बड़े सगीर में मौजूद है। और ये उसमें जो करोड़ सवा करोड़ जो हिंदू मजहब है और भी लाखों हिंदू पूरी सरजमीन दुनिया में सबसे कदीमी मजहब है ये। अगर दुनिया की आप तारीख उठाएं ये हिंदुओं का जो है तो कटास राज उनका सबसे मुकद्दस मकाम है। तो वो इधर ज़िला चकवाल में साल्ट रेंज के अंदर मौजूद है। तो ये मैं समझता हूँ कि वो पुष्कर राज पे वो इधर इनके फैक्ट्री ये अभी नाम आ रहा है शंकर मेरा ख्याल ये वही हैं फैक्ट्री खारजा जो अभी आप शंघाई कॉन्फ्रेंस का जिक्र कर रहे हैं तो वो क्यादत करते हुए हैं। तो यही उस वक्त जब इधर पाकिस्तान में सफ़ीर थे ये भारत के शंकर, तो वो LK अडवाणी और सारा एक बड़ा काफिला ये मैं चौधरी परवेज लाई और चौधरी शुजात के दौर की बात कर रहा हूँ, मुशर्रफ के दौर की। तो इधर रिवाइवल ऑफ कटास राज तख्ती लगी हुई है। अभी आप जो ये कटास राज की ये शक्ल थोड़ी बदली है वो 2005 से पहले तो वो जब बाबरी मस्जिद और सारा
تو ریئیکشن میں اس کی بھی بڑی کٹاس راج کی بھی بڑی توڑ پھوڑ ہوئی تھی اور لوگوں کو کھاڑ کے لے گئے تھے. تو بہرحال یہ اس کے بعد وہ یہی پتہ چلا کہ ہندوستان نے بھی پیسہ دیا. تو وہ ایل کے اڈوانی ہندو جو یہ برہمن ہے, یہ ان کی ذات کا سب سے جو اونچا درجہ ہے. تو یہ لندن میں جو سارے یہ ان کے مندر اور سارے ہیں, اس کا جو سربراہ تھے ہندو برہمن, وہ وفد بھی ان کے ساتھ تھا ایل کے اڈوانی کے. تو ادھر شنکر یہ جو ابھی پاکستان میں سفیر ہیں, انہوں نے کہا جی کہ مسٹر شجاعت حسین بھی تھے, تو پرویز الہی وزیر اعلیٰ, انہوں نے کہا کہ یہ میں ساتھ ٹیم لے کے آیا ہوں, تو یہ کٹاس راج ہمارے حوالے کریں. یہ ادھر 50 لاکھ لوگ جو ہیں یہ ہر سال ادھر جو پشکر راج ہے جو دوسرا مقدس مقام ہے, ہمارا مکہ اور مدینہ ہے, تو یہ سب سے مقدس ہے یہ کٹاس راج. مہابھارت ادھر لکھی گئی ہے, یہ خود وہ دعوے دار ہیں. اتنی بڑی مطلب ہے تاریخی اس میں, اور 2.25 کروڑ کی آبادی, اور یہ میں بالکل دعوے دار ہوں یہ پاک بھارت ریلیشن شپ یہ ہمیشہ جو ٹائمس لیتے ہیں تو یہ مذہب کو بیچ میں لائیں. اجمیر شریف اور ادھر ہمارے جو ادھر مقدس مقام ہے, مذہبی مقام ہے, ان کو کھولیں, ادھر اس کو کھولیں, ویزے کی پابندی ختم کریں. اور یہ سارا دیکھیں نا ابھی پاکستان میں ترقی اور خوشحالی یہ بارڈروں کی ٹینشن کی وجہ سے ہے. مغربی جرمنی اور سارا ادھر آپ دیکھیں مشرقی جرمنی دیواریں برلن ٹوٹ چکی ہے, حالات اور واقعات. تو یہ ابھی ہمیں اب نکلنا ہوگا اس کے کر کے, تو بیٹھ کے طے کر کے, تو یہ ترقی اور خوشحالی ادھر بڑے صغیر میں یہ اس کی قسمت اور مقدر ہے. ٹھیک ہے جی, ملک کا مقدر بدلنا ہے تو پالیسیاں بھی بدلنی پڑے گی, اور یہ اب وقت آ چکا ہے. لائیو اسٹوڈیو میں جیسا میں نے آپ کو بتایا سینئر صحافی راجہ افتخار احمد موجود ہے. راجہ صاحب, معدنیات کا ہم نے ذکر کیا, خواجہ صاحب نے بھی بتایا کہ یہاں پر خزانے وہ یہاں پر پوشیدہ ہیں, بس ان کو نکالنے کی بات ہے. حکومت بھی ترجیحات کا اعلان کر رہی ہے, اور ایک طرف کہہ رہی ہے کہ ملکی معیشت میں یہ ریڑھ کی ہڈی ہے. لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ 3-4 ہفتے قبل جو پنجاب مائنر ایسوسیشنز ہیں, جس میں تمام بڑے جو مائن اونرز ہیں وہ موجود ہیں, تو انہوں نے پریس کانفرنس کی. انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے, ہمیں کام نہیں کرنے دیا جا رہا. ایک طرف حکومتی یہ رویہ ہے اور دوسری طرف ترجیحات یہ ہے. یہ ہم کہاں پھنسے ہوئے ہیں اور اس سے آگے کیسے بڑھیں گے؟ بہت شکریہ ذوالفقار میر صاحب. جس طریقے سے آپ نے ذکر کیا کہ مدنیات کو جو ہے وہ ریڑھ کی ہڈی کہا جاتا ہے, یہ بالکل ایسے ہے جیسے آپ کے اور میرے شعبے صحافت کو ریاست کا چوتھا ستون کہا جاتا ہے. تو جو ریاست کے چوتھے ستون کے ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں ہو رہا ہے, یہ ایک مطلب کتابی باتیں ہیں. اسی طریقے سے جو ہماری جو یہ ریڑھ کی ہڈی جو ہے اس کے ساتھ بھی یہی سلوک ہو رہا ہے. انفارچونیٹلی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو حکومت ہے اس کی جو ترجیحات ہیں وہ درست سمت میں گامزن نہیں ہیں. ابھی تک یہ جو ابھی بالخصوص مسلم لیگ نون کی حکومت کی بات کریں جو ہمیں 8-9 مہینے سے ہم دیکھ رہے ہیں, تو ابھی تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ وہی پرانی جو طرز ان کا سیاست ہے کہ وہی سڑکوں کو جناب جو بنی ہوئی ہیں انہیں اکھاڑنا, وہی جناب برج جو ہے ان کو بنانا, وہی سڑکوں کی ریپیئر, وہی نالے, اور یہ مطلب اسی چیز میں ابھی تک جو ہے وہ اس کے ارد گرد گھوم رہے ہیں. جب تک یہ حکومت کی ٹاپ جو ترجیحات ہے اس میں شامل نہیں ہوتا, جب تک انہیں یہ ریئلائز نہیں ہوتا کہ یہ ہمارے پاس جو آپ ذکر کر رہے ہیں مدنیات ہے, جو ہمارا جو ٹورزم جو ہے اس کو ہم کس طریقے سے پروموٹ کر سکتے ہیں, پھر ہمارا جو زراعت ہے اس کو ہم کس طریقے سے جو ہمارے پاس جھیلیں موجود ہیں, ڈیم موجود ہیں, تو یہ ان کو حکومت کو اس کے اوپر فوکس کرنا چاہیے. اور چکوال کی میں یہ بات کروں گا کہ جیسے ہم پہلے بھی متعدد بار ذکر کر چکے ہیں کہ چکوال میں یہ تمام جو ڈپارٹمنٹ ہیں ان کی اگر پراپر ان کی اگر کیا آپ کو کہتے ہیں سرپرستی کی جائے تو یہ اس میں گورنمنٹ جو ہے اپنا ریونیو بھی ان کو کافی زیادہ آ سکتا ہے, اور وہ پورے پاکستان سے لوگ جو ہیں وہ ضلع چکوال کا جو ہے وہ رخ کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. خواجہ صاحب, زراعت کی بھی ہم بات کر رہے ہیں, ضلع چکوال کی زرخیز زمین سب کے سامنے ہے, لیکن زراعت کے حوالے سے جو جدت آنی چاہیے وہ ہمیں دور دور تک نظر نہیں آتی. تو مستقبل میں ہم اس طرف بڑھیں گے آگے؟ جی اب بڑھیں گے. جی یہ میر صاحب یہ قدرت کا اپنا نظام ہے. آپ نہری نظام میں جدھر نہریں ہیں اور سارا ان کی گندم آپ دیکھ لیں, تو ادھر ہمارے برانی علاقوں کی دیکھ لیں, کوالٹی اور اس میں بھی زمین آسمان کا فرق ہے ہر لحاظ سے. مطلب ہے کہ یہ ہماری گندم جو ہے اس کی, اور پھر آپ سب سے بڑی بات یہ مونگ پھلی سونے کی ڈلی, یہ پورے پاکستان میں یہ جتنی مونگ پھلی کی ساری کاشت ہے اس کا 80% ادھر چکوال سے چکوال کا لگام سے پروڈیوس ہوتا ہے. دیکھنے کتنی بڑا پروڈیوس ہے. اور پھر بدقسمتی دیکھیں وہی جو یہ مونگ پھلی جس کو وہ تھوڑا سا یہ کارخانے دار اور سارا سرمایہ دار وہ تھوڑا سا پالش کر کے اس کو چھلکا اتار کے پیکٹوں میں پا کے, یہ ابھی ادھر میں نے ابھی ریٹ بھی پتہ کیا 14-15 ہزار روپیہ
मन है ये मूंगफली, तो 14-15 हज़ार मन को आप अगर प्रोसेस करके करें तो ये 10-20 लाख 30 लाख रुपया आप उसका मतलब अर्न कर सकते हैं। तो आप देख लें, ये आप साजिश है क्या है, इधर मूंगफली का कारखाना ही कोई नहीं है। पूरे पाकिस्तान की सबसे ज्यादा मूंगफली हम पैदा कर रहे हैं, और हमारी बदकिस्मती और बदबख्ती देखें कि हम अभी तक इधर मूंगफली का एक कारखाना ये नहीं है कि कोई इधर लगाने के लिए बारह कोई ऐसे कोई हुकूमती है जो अभी राजा साहब की निशानदेही कर रहे हैं, थोड़ी सी वो सोच आई नहीं है। सिर्फ लूट मार के अलावा, खाऊ पीऊ प्रोग्राम के अलावा कोई सोच और आई नहीं है। तो यही वजह है काम पीछे रह गए हैं। 23 डैम है जी मीर साहब, ये कोई मैं यही कहता हूँ बरानी इलाका अपनी जगह पर 23 डैम ये इसको नहरी बनाते हैं। थोड़ी सी आप अच्छी मनसूबा बंदी करें, ये पूरे चकवाल शहर को पानी इधर दराबी डैम से आना था, नहीं दे सके, वो उधर अपनी तरजीहात ही बदल जाती हैं, वो उनका रुख ही मोड़ दिया किसी और तरफ, अपनी जमीनों की तरफ। ये रिकॉर्ड पर है, लखवाल डैम से कतरा पानी रिकॉर्ड पर है, दराबी और लखवाल डैम अरबों रुपया लगा है इस पे, एक कतरा पानी काश्तकारों को नहीं मिला। बल्कि अभी वो एहतजाज भी होता है, वो बल्कि जो लोगों की जमीनें ली गई थी लखवाल डैम की, उसके भी पैसे नहीं दिए गए। तो मतलब है कि ये आप महकमाना और उसकी नाइंसाफियों और लोगों के साथ ये अपनी उस पर है। तो यही वजह है कि ये जो है ना हमारा इलाका मजीद पसमानदा, और उसमें थोड़ी सी ये अभी SFIC की आप ये बात कर रहे हैं, ये सारे सरमायाकार आ रहे हैं, सऊदी अरब की भी अभी पीछे बड़ी फ्लैशिंग खबरें अरबों डॉलर की, चाइनीज वो कह रहे हैं एक नए जोश और जज्बे से आ रहे हैं। तो ये बिल्कुल ये अगर एक नीति के साथ किया जाए तो ये मैं खुशखबरी दे रहा हूँ एल चकवाल तलागांग को। ये वो कहते हैं ना वो उसमें कि भाई ये सर परवेज और इसको ये मंशा खान को वो चकवाल की मोहब्बत में नहीं इधर आए, ये जो उन्होंने सीमेंट फैक्ट्रियाँ लगाई हैं, ये का वन ऑफ द फाइनेस्ट लाइमस्टोन, ये जो लाइमस्टोन है ये पूरी दुनिया का ये सबसे मतलब बेहतर और क्वालिटी में नंबर 1 है, तो वो खींच के लाया है। तो ये भी ये सारा जो सरमायाकार आ रहे हैं, ये 1500 शहीदों का खून है। मैं तारीख लिखी और मेरा यकीन है ये 1500 शहीदों का खून सरमायाकारों को खींच के जो है ना इधर इतना पोटेंशियल मौजूद है कि वो खुद भी हरे हो जाएंगे, इलाका भी हरा हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है जी। राज साहब, अभी जैसे खाई साहब ने मूंगफली का जिक्र किया, सोने की डली करार दिया जाता है, कुछ शक भी नहीं। अगर हम चकवाल की मूंगफली की बात करें तो ये सबसे ज़्यादा ऑयली भी है और खुश जायका भी है। इतनी जायकेदार मूंगफली पाकिस्तान में किसी और जगह मौजूद नहीं है। लेकिन हमारा जो काश्तकार है, हमारी जो लोग हैं, ये मनों के भाव बेचते हैं और फिर छटांग के भाव वापस ख़रीदते हैं। तो ये जो घन चक्कर है, इससे कैसे निकले? जी, मैं इसका यही कहना चाहूँगा कि बार बार इसीलिए मैं ये बात कर रहा हूँ कि जो एक तो हमारा जो यहाँ पे किसान है, हाँ वो मूंगफली की फसल काश्त कर रहा है या गन्नों की फसल काश्त कर रहा है, उसको एक तो कोई सहूलियात जो है वो नहीं दी जाती। आपने अभी जो स्टार्ट में एक बात की वो रह ही गई कि जो माइन हाउसर हैं, जो माइनों के साथ, जो कोयले के साथ जो है वो कारोबार के साथ जो मुंसलिक शख्सियात हैं, अगर वो भी मतलब है कि हाल दवाई कर रहे हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, उनको भी कोई सहूलियात नहीं मिल रही, बल्कि उनके घर जो है वो हर वक्त घेरा जो है वो तंग किया जाता है। इसी तरीके से जो हमारे किसान हैं, उनको जब वो जितनी मेहनत करते हैं, उनका सिला, उनका फल जब उनको नहीं मिलता, आप ये जैसे कि खाई साहब ने बताया कि 4000 या 4500 रुपया मन जो है वो मूंगफली बेच के और फिर यही मूंगफली आगे जो है वो 12000, 14000, 16000 थोड़ी सी उसको पॉलिश करके बेची जाती है। तो किसान को जब तक आप सहूलियात नहीं देंगे, किसान को जब तक आप जितनी वो मेहनत करता है उसकी मशक्क़त नहीं मिलेगी, तो कैसे आपकी ज़राअत पर कैसे तरक्की करेगी? फिर आपका किसान जो है वो मुतबादल वो छोड़ देगा, वो खेती बाड़ी छोड़ देगा, वो आपके खेत छोड़ देगा। और यहीं आप देख रहे हैं कि इस दफ़ा जो किसानों के साथ हुआ है, जो उन्होंने गंदम की फसल के साथ जो हुआ है, 3028 रुपया जो है उनका मन की जो फसल है वो गवर्नमेंट खरीदने को जो ऐलान करके जो उनका अपनी अनाउंसमेंट थी उससे भी मुकर गई, वो भी खरीदने को तैयार नहीं थी। तो जब ये सलूक आप करेंगे तो फिर आपकी ये जो शोबा ज़राअत है, किसान जो है, ये फिर मूंगफली भी कोई, अब देखिए मूंगफली जो है ये अभी तक तो आप इसको हम कह रहे हैं जी कि ये चकवाल से सबसे ज़्यादा ये जा रही है, दीगर डिस्ट्रिक्ट में भी जा रही है और पूरे पाकिस्तान में भी जा रही है। लेकिन मैं ये देख रहा हूँ कि जब हम छोटे होते थे तो ये इससे भी एक बहुत बड़ी तादाद में, इवन जो हमारा इलाका लंडी पट्टी है ये डिपेंड उस पर करता है, पहाड़ी इलाका है, लेकिन फिर भी यहाँ पे बड़ी तादाद में मूंगफली जो है वो किसान जो है वो काश्त किया करते थे और इसका खरीदो फरोख्त इसकी हुआ करती थी। लेकिन आज आप इलाका लंडी पट्टी में चले जाएँ, आपको किसी एक खेत में मूंगफली जो है वो नज़र नहीं आ गई। अब ये इलाका रह गया आपका तलागंग और जिसको आप धनी कहते हैं, इस साइड से ये काश्त हो रही है। तो मैं फिर वही कहूँगा कि गवर्नमेंट इस पर फोकस कर ले। ये जो आपने 3 आज आपका टॉपिक है, मदनियात और उसके बाद आपका टूरिज्म और ज़राअत,
اس پہ اگر فوکس کر لے اور کہے جی کہ ہم نے اس پہ انویسٹ بھی کرنا ہے، ان کو سہولیات بھی دینی ہے، تو یہ اربوں ڈالر اس میں سے یہ کما سکتے ہیں۔ بہتر ہے۔ خالد صاحب آخری سوال ٹورزم کے حوالے سے یہ ہے کہ یہاں پر خوبصورت جھیلیں موجود ہیں، تاریخی قلعے موجود ہیں، اور سب سے بڑھ کر جو فاسلز ہیں بن امیر خاتون میں، وہ وہاں پر جس طرح وہ فاسل ملے میرے خیال میں دنیا کی اس کی مثال نہیں ملتی، لیکن ہم ایک میوزیم بنا کر بس چپ کر کے بیٹھ گئے ہیں اور اب تو کسی ذکر بھی نہیں ہوتا۔ تو اس طرف توجہ دلانے کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ کیا کوئی میڈیا کردار ادا کرے گا یا یہ حکومت کی ذمہ داری؟ اس وقت دیکھیں جی میڈیا میں بھی بڑا دور تھا، اور جب یہ فاصل دریافت ہوئے تو خبریں آئیں اور رولا بڑا سارا، ٹی وی پہ بھی میں نے جا کے جب وہ فاصل ادھر آتے ان کی میز پہ رکھا تو وہ ڈائریکٹر جنرل ادھر اس کا یہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا وہ بھی ادھر اس میں صبح طلعت حسین کا لائیو پروگرام ہوتا تھا، تو وہ بھی وہ اس میں انہوں نے کہا جی میں نے وہ جب رکھا تو ہم نے دعویٰ کیا کہ یہ ہم نے دریافت کیا ہے، تو وہ آگے پھر وہ ڈائریکٹر جنرل صاحب فرماتے ہیں کہ نہیں جی نہیں یہ تو پرانا اور سارا کام ہو رہا ہے، پھر طلعت حسین نے انہیں ہو رہا ہے کام تو پھر سامنے تو یہ خواجہ بابر لے کے آیا نا، تو یہ آپ تو ابھی تک، تو یہ وہی ہے کہ یہ محکمانہ تھا اس وقت 8 کروڑ روپے کا یہ ایک اوپن ایئر میوزیم، جب یہ خبریں رولا پڑا منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا ادھر وفد آیا، سروے کیا بن امیر خاتون کا، 8 کروڑ روپے کا وہ جب T1 بن کے تھا تیاری میں تھا، تو یہاں کے یہ ایک عوامی نمائندے نے انہوں نے کہا جی یہ پتھراں دے تو وقت نہ ضائع کرو، کل گھاٹ کی گلیاں پکی کرو، یہ ریکارڈ پہ میں تاریخی بات کہہ رہا ہوں، تو وہ اگر بن جاتا دیکھیں نا، بس اللہ تو وہ کہتے ہیں نا بدقسمتی، جب یہ دانش اسکول کے المیہ کی بات کرتے ہیں 2008 میں یہ اسکول آف ایکسیلنس جو ہے یہ 2 لڑکوں کا علیحدہ اور لڑکیوں کا علیحدہ میں یہ 2 بننے تھے، نہیں بننے دیے، تو یہ بیچ میں یہ زیادتیاں ناانصافیاں اپنی جگہ پر۔ بہرحال جی آخری بات یہی ہے کہ یہ 3 آپ جو نشاندہی کر رہے ہیں، میں پھر یہ بالکل میں کیونکہ بالکل یہ دعوے دار ہوں، اور یہ دھرتی بالکل دنیا کی علیحدہ دھرتی ہے، اور یہ بالکل یہ سرمایہ کاری اللہ کرے، یہ سارا لوگ آپ نے بھی سارا آپ کے سامنے تماشا لگا ہوا ہے، یہ اگر سرمایہ کاری آ رہی ہے نا تو یہ مجھے پورا یقین ہے 30-40% یہ ادھر میں آئے گی انشاءاللہ۔ خالد صاحب بہت شکریہ، رائی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ۔ ناظرین آپ نے گفتگو سنی، 3 شعبہ جات کا ہم نے ذکر کیا، معدنیات، زراعت اور ایگریکلچر اور صحت، یہ 3 شعبہ جات کی ہم نے بات کی ہے۔ کسی ملک کے پاس ان تینوں میں سے صرف ایک ہو تو وہ ملک پکڑا ہی نہیں دیتا، معاشی طور پر وہ بہت آگے نکل جاتا ہے۔ ہمارے پاس صرف ایک ضلع میں یہ تینوں شعبوں میں بڑی گنجائش موجود ہے۔ اب صرف اور صرف کرنا یہ ہے کہ حکومت کی سرپرستی ہو اور وہ وسائل مہیا کیے جائیں، وہ سرپرستی دی جائے، جو لوگ اس میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے آسانیاں پیدا کی جائے، تو پھر نہ صرف ضلع چکوال بلکہ پورے پاکستان میں معاشی انقلاب آ سکتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔